बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ साथ दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की पेशी खिदमत मुखातिब बंदा नाजिब नादर से नादर दोस्त फार्म डेरा गाजीगंज से। मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की कामयाब, पाकिस्तान की खूबसूरत और पाकिस्तान की वीआईपी नस्ल की बकरियां दिखाने जा रहा हूँ। ये टोटल ना कितने हैं और ये दांतों में कैसी है, ये पूरी मालूमात मैं आप तक शेयर करूंगा। आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है, स्किप नहीं करना। वीडियो के साथ जुड़िएगा, इंशाल्लाह प्राइस होगी कि आपका दिल खुश हो जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, इस पूरे रमजान में इंशाल्लाह मैं आपको शानदार ऑफर देता रहूंगा और ये मेरा आपसे ऐड खसूसी पैकेज होगा। प्राइस सुनते ही आपको मजा आएगा इंशाल्लाह। न्यू फार्म के लिए ये लास्ट बेस्ट और भी हैप्पी बकरी है माशाल्लाह। ये वो ब्रीड है जो साल में 2 सुआ देती है और हर सुआ में अल्हम्दुलिल्लाह के फजल करम से 3-3, 4-4 अलबत्ता 5-5 बच्चे भी एक सुआ में ये देने वाली बकरी है माशाल्लाह। कोई लंबा रेवा नहीं है। ये लास्ट जो 30 में मुश्तमिल है, 30 नग टोटली। हम आपको एक चेक कराऊंगा। आपने ब्रदर इधर उधर कहीं पे नहीं जाना, वीडियो पूरी देखे मेरे दोस्तों। वीडियो देखना, लाइक करना, शेयर करना तेरा काम है। आपने आप तक छोड़ना नादर ब्रोच का काम है इंशाल्लाह। प्राइस होगी कि आपका दिल खुश हो जाएगा। मैं आपको इतने डिस्काउंट क्यों देता हूँ? एक तो रमजान शरीफ है, दूसरी अहम बात यह कि मेरे आपने जाती जानवर होते हैं जिसकी वजह से मैं आपको ऐसा डिस्काउंट देता हूँ। आपको कीमत सुनते ही मजा आएगा मेरे दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों, जिम्मेदार को भेड़ बकरी जजीती है, आप अपनी गुंजाइश के मुताबिक रखें, अपनी हैसियत के मुताबिक रखें। आज जो मैं आपको 30 बकरियां दिखा रहा हूँ, ये सारी तैयार है, इनके हवाले दे दिएगा। और ये 4-4 मंथ की तैयार बकरी, 4-4 मंथ की तैयार बकरियां, हर ऐब नुकरत से पाक पे ऐब बेदाग जानवर है। यहाँ पे जो बातें शेयर की जा रही है हर साथ पे मबनी है, किसी किस्म का शोषा छोड़ने वाली बात नहीं होगी, वरना यूट्यूबर तो बहुत बड़े बड़े हैं। आपको इस तरह गाइड भी कोई नहीं करेगा, आपको इस तरह अच्छे मशवरे भी कोई नहीं देगा। हालांकि उनके चैनल बने हुए हैं, उनको इतनी मालूमात नहीं है जानवरों की मेरे दोस्तों। उनकी हिस्ट्रियाँ देखिए, पीछे से हिस्ट्रियाँ देखिए, उनका क्या बिजनेस, क्या कारोबार था। मैं किसी की ऊपर जो है वो तांत नहीं कर रहा, किसी की दिलाजारी नहीं कर रहा। मैं आप दोस्तों तक ये बातें शेयर कर रहा हूँ। वजह ये कि आप ताकि जो शोषा छोड़ने वाले लोग हैं, जो आपको गलत गाइड करते हैं, उनके जाल में आप मत फंसे। आप ऐसे बंदे से रास्ता करो, आप वहां पे जाओ जहां पे आपको इज्जत मिले, आप वहां पे जाओ जहां पे जानवर आपको अच्छी नस्ल के मिले, और आप वहां पे जाओ जहां पे आपकी सेफ्टी हो। और ये सारा अरेंजमेंट कर देता है नादर ब्रोच को फार्म कर देता है। मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पे हर तरह की सहूलत मैसर होगी, हर कैटेगरी का जान मिलेगा रेस के हलाल में से, चाहे गोट से लेना चाहे, सीख से लेना चाहे, फीमेल मेल जो भी आप लेना चाहे इंशाल्लाह आपको जान मिलेगी। कुर्बानी 2024 के लिए चाहिए या आपको 25 कुर्बानी के लिए चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह। न्यू फार्म के लिए आपको मक्की चीनी ब्रीड चाहिए, इसके अलावा आपको गुलाबी व्हाइट राजनपुरी चाहिए, और उसके बाद आपको बीतल चाहिए, आपको टेडी ब्रीड चाहिए, आपको चेहरा चाहिए, कमांडो चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह हर नस्ल से आरास्ता है नादर ब्रोच फार्म। आपको रशियन ब्रीड चाहिए, मेरे फार्म पे अल्हम्दुलिल्लाह हर कैटेगरी का जानवर एट अ टाइम मौजूद है, और ऐसे लाडू के हिसाब से मेरे पास पड़े हुए हैं मेरे दोस्तों। और अल्लाह का शुक्र है, जो चीज दिखाते हैं वो देते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, इनको पालना, इनको रखना, इनकी केयर करना, बिजनेस करना, कारोबार करना सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये ब्रीड साल में 2 सुआ देती है। अल्हम्दुलिल्लाह आप इतने महंगे वीजे लेके बाहर उन कंट्री में चले जाते हैं, पाकिस्तान में रहे, पाकिस्तान की मैशत को बेहतर बनाए, बच्चों में रहे, पैसा कमाए। अल्हम्दुलिल्लाह आप इस फील्ड में आए, आप इस लेवल पे आए तो आपको पता चलेगा कि कितनी अच्छा बिजनेस है। ये नफा बख्श बिजनेस है, ये मुनाफा बख्श कारोबार है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने दूसरे कारोबारों से, बिजनेस से, कारोबार से इसमें ज्यादा मुनाफा रखा हुआ है मेरे दोस्तों। ये सुन्नत है। आज 30 बकरियां रखे मेरे दोस्तों, तैयार बकरियां, इनमें वीडियो लगने की जरूरत नहीं है, ये सारी तैयार है, हमारे देखिए आपके सामने है। जिस बंदे के साथ आप डील करें, जिसके फार्म पे जाना हो, जिसके जानवर आप देखे हो, तो उसका पैर जरूर देगा अगर किसकी जानवर है, कौन दिखा रहा है। मेरे दोस्तों, इस चीजों पे आप तवज्जो देंगे, आप मायूस नहीं रहोगे।
آپ اعتماد والے بندے سے رابطہ کرو. آپ وہاں پہ جاؤ جہاں پہ آپ کو عزت ملے, آپ کی کچھ سیفٹی ہونی چاہیے. آپ رہنے کے لیے الحمدللہ پوری ایس ملے گی, ہر طرح کی سہولت میں اثر ہوگی. میرے پیار دوستو, جس بھائی میں 30 بکریاں چاہیے, پاکستان شریف کا اور شاندار آفر ہے, خصوصی پیکج ہے. اور اس طرح کے ہم نے 50 بھی لگائے ہوئے, 45 بھی ریٹ لگائے ہوئے, 42 بھی لگایا ہوا ہے, البتہ 38-39 میں نے لگائے ہوئے. آج ریٹ ہے صرف 37,000 کے حساب سے. یہ رمضان شریف کی شاندار آفر ہے, کوئی دے گا میرے دوستو. کیسے آپ پتہ کر کے دیکھ لو, یہ ایسی تیار بکریاں میں آپ کو چیلنج سے کہہ دیتا ہوں کہ کوئی اس دام میں نہیں دے گا. یہ میری اپنی بریڈ ہے, جس کی وجہ سے میں آپ کو اتنے ڈسکاؤنٹ دیتا ہوں. یہ نیک مہینہ ہے, شاندار آفر ہے. اگر اس آفر سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو میرے دوستوں ضرور دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. آج جمعرات کا دن ہے اور میرے دوستوں کل جمعہ ہوگا. پورے پاکستان سے الحمدللہ میرے فارم پہ جمعے, اتوار, ہفتے کو اور ہر روز آتے ہیں پورے پاکستان سے الحمدللہ. اور یہ 3-4 دن خصوصی ہوتے ہیں جن میں الحمدللہ باہر کے شہروں سے دوست میرے آتے ہیں. میرے دوست جمعے والے دن, ہفتے والے دن, اتوار والے دن. اور یہ دیکھیں آپ کے سامنے پیڑ بھی دیکھیں. میرا اصول ہے جب بھی جانوروں کی ویڈیو بناتا ہوں, ایک تو بھوکا رکھ کے آپ کو دکھاتا ہوں, دوسری بات یہ کہ اوریجنل کیمرے سے اوریجنل چیزیں آپ کو دکھاتے ہیں. اور اس میں کوئی دوسرا کلر نہیں ہے, سارا کھٹا کلر ہے. مکی چینی میں 3 کلر ہوتے ہیں, لال ہوتا ہے اور براؤن کھٹا کلر ہوتا ہے, بلیک ہوتا ہے. اور جو پاکستان میں سب سے بیسٹ بریڈ مانی جاتی ہے وہ یہ کھٹا کلر ہے, یہ جو آپ کے سامنے ہے. اللہ نے حسن کیسا دیا ہے ماشاءاللہ. یہ وہ بریڈ ہے جو بچے زیادہ دیتی ہے, جو دودھ زیادہ دیتی ہے, جو کامیاب ہے, مضبوط ہے الحمدللہ. آپ ساتھ علاقے میں رکھنا چاہیں, آپ گارم علاقے میں رکھنا چاہیں, آپ ریگستان میں رکھنا چاہیں, آپ پہاڑی علاقے میں رکھنا چاہیں, جہاں پہ آپ رکھو گی یہ وہاں پہ پھلیں گی. اور جیسی گراس جیسی طرح ڈالو گے یہ وہ کھائیں گی. تھوڑا دیر کی ہائٹ آپ چیک کریں, ہائٹ دیکھیے گا ماشاءاللہ. آپ کے سامنے تھوڑا ہائٹ دیکھیں. کون دیتا ہے میرے دوستو اس دام میں؟ کوئی نہیں دے گا. چھوٹی چھوڑنے والے تو بہت لوگ ہیں. یہ ویڈیو آپ کے پاس موجود ہے, یہ ویڈیو دیکھیے. 37,000 کے حساب سے ٹوٹل 30 لاکھ ہے. ٹوٹل 30 لاکھ ہے. تیار بکری ہے, 4 منتھ کی حوالے آپ کے سامنے. حوالے دیکھیے گا, کلر کوالٹی, نسل دیکھیں. میرے دوستوں اچھی نسل کے جانور مناسب پرائز میں ملیں گے تو آپ کو نادر بلوچ کوٹ فارم پہ ملیں گے. میرے فارم میں جو لوکیشن ہے وہ آپ گوگل میپ بھی سرچ کر دیتے ہیں, ویسے میں آپ کو اپنے زبان شیئر کر دیتا ہوں. نادر بلوچ کوٹ فارم, ڈیرہ غازی خان, بلوچ چوک میں میرا فارم واقع ہے الحمدللہ. ڈیرہ غازی خان لاری اڈا سے تقریباً 5 سے 7 منٹ کا فاصلہ ہے اور چلائے دونوں سے چلے. اور یہ دیکھیے گا ماشاءاللہ ساری تیار بکری ہے. یہ 15 سے 20 مہینے کا بچے دے دے گی. 1.5 لاکھ کی بکری بکنے والی ہے. 36,000 بتا رہا ہوں میرے دوستوں. 50 یا 55 یا 60 یا 65,000 نہیں ہے. یہ جو میں آپ کو پرائز بتا رہا ہوں اس میں میرا چیلنج ہے, کوئی نہیں دے گا آپ کو. آپ پورا پاکستان شان مارے, اس دام میں ایسی بکریاں کوئی نہیں دے گا. ساری دوسرا صبح میں ماشاءاللہ بھی ہے کہ تیار بکری ہے. کسی کے حوالے میں بال جیسا فرق نہیں ہے. اللہ کے فضل و کرم سے ہر عیب نو سے پاک بے عیب بے داغ جانور ہے, شاندار ہے, بڑے پیارے جانور ہیں. میرے دوستوں آج آپ 30 بکری سے فارم اسٹارٹ کریں. میں حقیقت کہہ رہا ہوں کہ آپ کو عرب یا یورپ یا کسی کی جاب کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. چلائیں گے چلائیں. اور یہ دیکھیے گا ماشاءاللہ سارے عمدہ ہیں, سارے لاجواب جانور ہیں ادارے میں, اور سارے ایک سے بڑھ کر ایک جانور ہے میرے دوستوں. اور یہ دیکھیے گا ماشاءاللہ سارے شاندار ہے بھیا, سارے ایک سے بڑھ کر ایک بکری ہے میرے دوستوں. یہ چیک کریں, برینڈ ہے, برینڈ ماشاءاللہ, کوالٹی چیک کریں ماشاءاللہ. 3 4 بچے دینے والی بکریاں ہیں, کوئی نارمل بکریاں نہیں ہے. یہ دیکھیے ماشاءاللہ, یہ کہ ہمارے چیک کریے گا تیار بکری. حوالہ چیک کر میرے دوست, کسی کے حوالے میں بال جیسا فرق نہیں ہوگا. دانتوں میں ساری کی ساری 4 دانت ہیں, کوئی بوڑھی نہیں ہے. آگے یہاں پہ دانت چیک کر, نوجوان ینگ ہے. دوسرا صبح میں ماشاءاللہ بہترین ہے اور وی آئی پی انتہائی مضبوط نسل ہے. اور یہ دیکھیے گا ماشاءاللہ ساری ایک سے بڑھ کر خرید کے قابل جانور ہے. رمضان شریف سے فائدہ اٹھا. آج آپ وزٹ کر ہوتا نہیں تو کار اویلیبل ہے. جو دوست صاحب میرے پاکستان میں یا پاکستان سے باہر آؤٹ کنٹری میں رہتے ہیں تو آپ دوستوں کے لیے کار کو اویلیبل ہے. کار کو وہ چیز ملے گی آن لائن جو آپ کو دکھائی جائے گی. کوئی رابطہ بدل کوئی چیز ہے, کچھ طرح کا معاملہ جو وہ تر پیش نہیں آئے گا. جو چیز دکھائی جائے گی وہی چیز ملے گی انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے. اور یہ دیکھیے گا ماشاءاللہ
सब दिखाई दे रहा है यार, और एक एक करके चेक करें माशाल्लाह। ये देखिएगा सब दिखाए हुए, सब दिखाए। हमारा देख मेरे दोस्त, हमारा देख इसका, ये देखिए तैयार बकरी माशाल्लाह, ये हमारे, और ये देखिए माशाल्लाह सारी बकरियों के हवाले में आपको थोड़ा चेक करा देता हूँ। ये देखिए माशाल्लाह बच्चे देने के बिल्कुल करीब है, और ये देखिए माशाल्लाह 3-3, 4-4 बच्चे देने वाली बकरियां, और ये हमारे देखे माशाल्लाह। क्वालिटी देख आपके सामने, इधर आने दो, इधर आने दे, यहाँ से पिक्चर से हमारे दिखाएं ब्रदर, लोगों को दोस्तों को हमारे दिखाएं, सब दोस्त हमारे देखे नीचे की तरफ से हमारे देखे माशाल्लाह, सब तैयार बकरी है, हर ऐप से पाक है, बेदाग जानवर है। गुरेज करे आप शोषित छोड़ने वाले लोगों से, गुरेज करे फराडियों से, डायरेक्ट नादर बजर फार्म का विजिट करें। जब भी आप डेरा गाजी खाना है जरूर आपको मेरी तरफ से आपको दावत है कि मेरे फार्म का विजिट करें, इंशाल्लाह आप अच्छा पाओगे। आप मर्जी जानवर ना लें, आप सिर्फ विजिट करें, रेट जानवर का चेक करें। जब भी आपका डेरा गाजी खान तैयार हो, जब भी किसी फार्म पे आपने जाना हो तो नादर बजर फार्म पे आप आगे विजिट करोगे, जानवर की कीमत सुन लिए और जानवर की नस्लें आपने चेक करनी। मेरे पास ये एक नहीं, मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरह लाट खड़े हुए हैं, हर वैरायटी है, हर वैरायटी एट अ टाइम मौजूद है। जो चीज दिखाएंगे वो देंगे आपको इंशाल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं उम्मीद रखता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। जुमेरात का दिन है और 30 बकरियों का ग्रुप है, सारी तैयार बकरियां हैं, और वो लेके आए हुए ये वाले देखिए, और हमारे देखिए माशाल्लाह सारी बकरियों के। मेरे प्यारे दोस्तों सारे हर ऐप से पाक है। जुमेरात का दिन है, शानदार ऑफर है, 36,000 मैंने दाम बताए हुए। आज दिन जुमेरात का है, रमजान शरीफ का ये शानदार पैकेज है और शानदार ऑफर है। इस ऑफर से फायदा उठाएं तो आज कल खरीदारी करें। आज कल 15-15 हज़ार बकरी मैं आपको सस्ती दे रहा हूँ। ये महीने डेढ़ बाद हकीकत कह रहा हूँ मेरे दोस्तों, महीने डेढ़ बाद ये लाख से ऊपर बिकेंगी। क्यों? जब ये बच्चे दे देंगी 3-3, 2-2 बच्चे, 4-4 बच्चे एक सुबह में देती हैं, और दूध की ऐसी एवरेज है कि बच्चे भी दूध पीते हैं इजाफी 4-4, 3-3 लीटर तक हम सुवाई करते हैं। देख मेरे दोस्त, वीडियो को लाइक कर, चैनल को सब्सक्राइब कर, देखता रहे, दिखाता रहे दोस्तों को इंशाल्लाह। मेरे साथ जोड़ के रहे। नादर बजर फार्म में आपको पहले मौजूद का नाद करेंगे, फिर फोर में आपको उससे इजाजत तो मिलता हूँ अगली वीडियो में। तो इस वक्त याद रखिएगा, दुआओं में याद रखिए। ओके, अल्लाह हाफिज़। नादर बजर फार्म।